अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे और बहुत मज़े में होंगे अपनी फैमिली के साथ। आज मैं आपको लेके आई हूँ जी, ये है चन्नाब के किनारे पे पार्क किनारा नाम भूल गया मुझे इसका किनारे पे एक पार्क है। उस एरिया में वज़ीराबाद गुजरावाला खारियाँ सबको पता है, चनाब के किनारे पे। तो जी बहुत ही ज़बरदस्त टाइटल पे मैं लगा दूँगी इसका नाम भी, टाइटल में इन थंबनेल पे। बहुत अच्छी जगह है बड़ों के लिए। सबसे इसकी जो अच्छी चीज़ है वो ये कि फैमिली पार्क है। फैमिली के अलावा ये दूसरे लोगों को ये जाने नहीं देते, स्पेशली मेल पर्सनस को। लड़के वलके छड़े छाट जो हैं उनको नहीं जाने देते, फैमिली के साथ सिर्फ जा सकते हैं आप। ठीक है जी। इसके बाद यहाँ पे डिफरेंट झूले हैं, बच्चों के लिए भी एक्टिविटीज़ हैं और बड़ों के लिए भी हैं। ज़्यादा बड़ों के लिए हैं, बच्चों के लिए कम हैं। लेकिन जो इसकी एक बुरी बात आपको एंड में बताऊंगी, ठीक है जी। अभी आपको इसकी अच्छी बातें बताती हूँ। अच्छी बातें ये हैं कि बड़ों के लिए बहुत अच्छी एक्टिविटीज़ हैं यहाँ पे। डिफरेंट डिफरेंट झूले हैं। ले किनारा पार्क की इसका नाम ऊपर नज़र आ गया, ठीक है जी। अच्छा, खाने पीने की चीज़ें भी यहाँ से मिल जाएंगी आपको, पानी वानी, कोल्ड ड्रिंक, स्नैक्स वगैरह भी। और उसके अलावा बाकी भी। और एक ये झूला है जी। यहाँ पे सिक्योरिटी जो है वो आपने खुद अपनी रखनी है। मीन ये कि जो भी आपको बेल्ट वगैरह लगाई जाती है उसको आपने रीचेक खुद करना है कि वो प्रॉपर से बंद है कि नहीं। ठीक, मज़ीद डिटेल में नहीं जाऊँगी, समझने वाले के लिए इशारा ही काफ़ी है। यहाँ पे बच्चे बैठे थे लेकिन उनकी बेल्ट प्रॉपर से बंद नहीं थी। ऊपर वाला लॉक तो बंद था लेकिन बेल्ट बंद नहीं थी। तो उस हिसाब से अपनी सिक्योरिटी खुद रखें। स्टाफ इनका अच्छा है, बल्कि बहुत अच्छा है, कोऑपरेट करता है। उसके अलावा जो है इनकी सबसे जो अच्छी चीज़ है, टिकट्स आप एक दफ़ा में ले लें। सब झूलों के सेम रेट्स हैं, ये नहीं कि एक का डिफरेंट है, दूसरे का डिफरेंट, तीसरे का डिफरेंट है। बच्चों वाले के रेट्स डिफरेंट हैं, बड़ों वाले के डिफरेंट हैं। बड़ों वाले जितने भी नज़र आ रहे हैं सबके सेम रेट हैं। आप एक दफ़ा में टिकट्स ले लें, वो यूज़ कर लें, बार बार आपको नहीं जाना पड़ता। इन दो को भी सेम रेट थे। अच्छा, उसमें भी ये है कि अगर आपके टिकट बच जाते हैं तो वो रिटर्न भी हो जाते हैं, आपको रिफ़ंड कर देते हैं। सबसे अच्छी बात जो मुझे इनकी लगी कि वो रिफ़ंड हो जाता है, कि अगर आपको सारे यूज़ नहीं हुए आपके टिकट्स तो वो आपके रिफ़ंड हो जाएंगे, जो सबसे मज़े की बात है। यहाँ पे ये कप्स वाला तो इतना मज़े का था, बहुत ही मज़े का। ये 2-3 दफ़ा की राइड ली। इवन बच्चों के लिए भी, आप बच्चों के साथ मतलब ले सकते हैं, ये वाला भी और दूसरा कैक्टस वाला भी, वो दोनों बहुत अच्छे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे एक मैं आपको बात बताती हूँ। इस दफ़ा ये बच्चे बैठे हुए हैं, ये मेरी बेटी बैठी हुई है, थोड़ी सी हेल्दी है। इस टाइम पे जो स्टाफ था उसने बिठा दिया छोटे बच्चों को भी। एक यहाँ पे ये बच्ची है, ये 1.5 साल की है, इसको भी बिठा दिया, हालांकि उधर लिखा हुआ है तो उसने बिठा दिया, ठीक है। लेकिन उसके बाद फिर नेक्स्ट टाइम जब हम इस ट्रिप में गए पाकिस्तान, तो 3-4 दफ़ा हम इस पार्क में गए क्योंकि हमारे करीब पड़ता था। तो हम यहाँ पे गए हैं, तो उन्होंने दोबारा जब गए हैं तो ना छोटी बच्ची को बिठाया ना बड़ी बच्ची को बिठाया। ठीक है, इस झूले पे उन्होंने बोला, हालांकि मेरी बेटी उस एज की थी जो उस राइड पे बैठ सकती, तो उसने बोला जी नहीं जी, ये इसका वेट ज़्यादा है। ठीक, ओके। छोटी बच्ची का बोला जी अंडर एज है, उसका तो लिखा हुआ। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि फिर पहली दफ़ा उन्होंने क्यों बिठाया? दूसरी चीज़, यहाँ पे एक और राइड थी, वो भी 10 ईयर तक थी, उस पर भी उन्होंने नहीं बिठाया जी ये बल्कि है बच्चा, इसका वेट ज़्यादा है, ये वो, उस पर भी नहीं बिठाया। थर्ड पे भी, मतलब बच्चों वाली उस दिन उसने कोई राइड नहीं ली। हाँ, बड़े वाली राइड जो उसकी हाइट के मुताबिक थी उस पर बैठने दिया, लेकिन बच्चों वाली उस दिन वो बेचारी इतनी परेशान रही कि मैं मतलब आई भी हूँ और मुझे इन्होंने राइड नहीं लेने दी। ये राइड जो थी डॉजिंग कार, ये इसका एरिया बहुत छोटा है, उस हिसाब से तो सिर्फ 2 ही कार्स चल सकती हैं। मतलब फ़न इतना इधर नहीं हुआ और इधर इतना रश भी नहीं था। इधर भी इन्होंने मतलब मशीन चलाते थे, बस उसी वक्त वो थोड़ा सा आइस बना के दे देते जो फ़ौरन से मेल्ट हो रही थी, और जो है उसमें फ्लेवर ऊपर से ऐड कर रहे थे। तो कुछ चीज़ें बहुत अच्छी हैं, कुछ चीज़ें अच्छी नहीं हैं। ये जो कार्स हैं छोटे बच्चों के लिए थी,
تو یہاں پہ بھی اتنی لمبی لائن میں لگنا پڑتا ہے، اتنا لمبا، مطلب بچے تو ویٹ نہیں کرتے ہیں گھنٹہ پورا، آپ لائن میں کھڑے ہو جاؤ اس رائڈ کے لیے۔ تو کچھ چیزیں اچھی ہیں لیکن زیادہ یہاں پہ بڑوں والی چیزیں ہیں اس پارک میں، بنسبت جو میں نے آپ کو سرائے عالمگیر والا گلو پارک کا بتایا تھا، ادھر چھوٹے بچوں کے لیے بہت کچھ ہے۔ زیادہ تر جب بچوں کے ساتھ نکلتا ہے تو ظاہر ہے جب بچے ہی ڈسٹرب ہوں تو بڑے تو انجوائے نہیں کر سکتے، ٹھیک۔ تو اگر آپ کے پاس بچے ہیں تو پھر میں آپ کو کہوں گی اس پارک میں جائیں، اسپیشلی جو 7-8 ایئر تک ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ ادھر جو ہے اگر آپ کے اسکنی ہیں تو پھر ٹھیک ہے، 3-4 رائڈ ہیں ان کے لیے۔ اس کے علاوہ یہ ہم نے ایک رائڈ لی تھی، مزے کی تھی، جو ہے ویسے نارملی جو اس طرح کی رائڈ ہے یہاں پہ یورپ میں تو سلو چلتی ہیں، یہ ویسے بہت تیز چل رہا تھا اس کی نسبت۔ یہاں سے یہ ویو بہت مزے کا لگ رہا تھا، میں نے کہا چلو تھوڑی سی ویڈیو آپ کے لیے بناؤں۔ کپس میں بہت مزہ آتا ہے، یقین کریں، یہاں سے ساری رائڈس نظر آ رہی ہیں۔ ادھر وہ ڈکس والی ہے بچوں کے لیے، اور اس کے علاوہ یہ راؤنڈ والی ایک تھی، ایک اور تھی، لیکن بس 3-4 رائڈ بچوں کے لیے تھی، 3-4 1-2 ابھی لگ رہی تھیں۔ یہ کیکٹس بھی مزے کا تھا، فیملی کے ساتھ آپ جائیں انجوائے کریں۔ وہ 2 رائڈ جو ہیں وہ تو ینگسٹرز کے لیے ہے فیملی کے ساتھ ذرا نہیں، لیکن جو لوگ ڈرتے بھی ہیں ان کے لیے یہ والا کپس والا اور کیکٹس والا اور جس پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں راؤنڈ والا، یہ تینوں بہت زبردست ہے۔ اور بہت مزہ آیا ہمیں پاکستان کے ٹرپ میں، بہت زیادہ گرمی کے باوجود بھی ہم نے بہت انجوائے کیا، بہت زیادہ۔ آگے آپ میری آنے والی ڈیفرنٹ ویڈیوز میں دیکھیں گے، ہم ڈیفرنٹ پلیسز پہ گئے، بہت مزہ آیا۔ اس رائڈ پہ جس پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس میں ہم نے بچوں کو بھی ساتھ بٹھایا، حالانکہ میری توقع کے برعکس یہ تیز تھا، پھر بھی بچوں نے ڈرا ورا نہیں ہے، مطلب یہ کہ سیف تھا، ٹھیک ہے۔ یہ میرے خیال میں ایک فضول سی رائڈ ہے، ہر پارک میں لگی ہوئی ہے، پتہ نہیں کیوں، اتنی کوئی خاص نہیں ہے۔ میں نے 2-4 دفعہ لیے لیکن مجھے اس میں کچھ اچھا نہیں لگا، گریس میں بھی ہے تو میں نے اس کو اوائڈ ہی کیا، میں نے یہ نہیں لی، اس پہ میں بیٹھی نہیں کیونکہ میرے بیٹے نے مجھے بیٹھنے نہیں دیا، معاذ نے، سب جانتے ہیں اس کو، کہ اس کو میں چھوڑ کے جا نہیں سکتی تھی۔ تو پھر میں نے کہا چلو خیر ہے، بچے سے ضروری نہیں ہے رائڈ، تو میں نے اس کو ٹائم دیا۔ جیسے آپ کے بچے خوش ہوں آپ ان کو دیکھیں، ظاہر ہے ہم جاتے ہیں بچوں کی خوشی کے لیے، بڑے بچوں نے انجوائے کیا، خوب کیا، لیکن معاذ جہاں پہ خوش تھا میں اس کے ساتھ تھی، ظاہر ہے میں اس کو ڈسٹرب نہیں کر سکتی تھی۔ صرف ایک رائڈ میں وہ میرے ساتھ بیٹھا تھا اور تھوڑا ڈر گیا تھا کیونکہ یہ تیز تھا میری توقع کے برخلاف، اور پھر وہ کسی بچوں والی رائڈ پہ بھی نہیں بیٹھا، لیکن یہ کیکٹس پہ میں نے اسے بٹھایا، اس پہ پھر اس نے دوبارہ سے بولا کہ مما اس میں بیٹھنا ہے، اس کو وہ اچھا لگا، مطلب اس میں وہ ڈر والا کوئی چکر نہیں تھا۔ جن لوگوں کو ڈر لگ رہا تھا ان کو بھی ہم نے بٹھایا تو انہوں نے بھی پھر دوبارہ سے رائڈ لی۔ تو اس لیے آپ بھی جائیں، فیملی کے ساتھ انجوائے کریں، بچوں کی چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہیں، ٹکٹ بھی بہت ریزنیبل ہے، 300 کی پر رائڈ ہے، شاید کچھ اتنی ہے، تو انجوائے کریں۔ ہاں وہ والا پارک اس کی نسبت سستا ہے، سرائے عالمگیر۔ اور اس کے بعد آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ سائڈ میں ایک ریڈ بٹن نظر آ رہا ہے، اس کو پریس کریں، اور اس کے بعد بیل کا بٹن پریس کریں، اور اوپر آل لکھا ہوا آ رہا ہے اس کو پریس کریں، تو میری آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ٹائم پہ ملے گی، آپ کنیکٹڈ رہ سکیں گے، ریسپیز دیکھنی ہے یا ولاگز دیکھنے ہیں، دونوں آپ کو ملیں گے ٹائم پہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ اللہ حافظ۔